अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सैयद अली हमीद है। आप में से बहुत से लोग मुझे मुख्तलिफ़ हवालों से जानते हैं। कुछ इस हवाले से जानते हैं कि मैं डेवलपमेंट सेक्टर में काम करता हूँ। एक इदारा है शऊर फाउंडेशन, पीस विदाउट बॉर्डर्स और ऐसे चंद और इनिशिएटिव्स जिनसे मैं मुंसलिक हूँ। मेरी डोमेन काउंटरिंग एक्सट्रीमिज़म की है, यानी इंतहा पसंदी या पोलराइजेशन जो हमारे रवैयों के अंदर है, चाहे वो मज़हबी नोइयत की हो, चाहे वो पॉलिटिकल नोइयत की हो। इन इश्यूज़ के साथ जो मुंसलिक रवैये हैं, मैं उन पे काम करता हूँ। बहुत अरसे से पिछले तकरीबन 15 साल से मैं इस डोमेन के अंदर मुतहरिक हूँ। कोशिश यही है कि जिस समाज में हम रहते हैं, जिस माशरे में हम रहते हैं, उसके अंदर अपना कंट्रीब्यूशन, एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन किया जा सके, अपनी पोटेंशियल को इस्तेमाल करते हुए, अपने प्रिविलेजेस को इस्तेमाल करते हुए मस्बत समाजी बदलाव में अपना किरदार अदा किया जा सके। इसके लिए हमने दर्जनों इनिशिएटिव्स लिए, बहुत सी दफ़ा बहुत सी बातें की, बहुत से मुकालमे, बहुत से प्रोग्राम, बहुत कुछ किया अपने अपने तईं जो हम कर सकते थे। और कई औक़ात ऐसा हुआ कि मैं डिफरेंट जो हमारे मॉर्निंग शोज़ हैं उनमें भी मुझे मदऊ किया जाता था, बुलाया जाता था कि मैं पीस बिल्डिंग पे बात करूं, मैं इंतहा पसंदी क्या होती है उस पे बात करूं। कई दफ़ा मैंने की, बहुत से चैनल्स पे जाना हुआ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैंने लोगों से, दोस्तों से जो है वो रुख़सत चाही कि शायद ये मेरे बस का काम नहीं है, क्योंकि जिस टीवी पे बुलाया जाता है चैनल पे, वहाँ पे शायद लोग सुनने में इंटरेस्टेड नहीं हैं। बात हो रही है अगर 5 गेस्ट के दरमियान, आपको एक फ़िलर चाहिए, ऐसा इंसान जो बात कर सके। ज़माने की दौड़ धूप में हमने बात करना तो सीख ली थी, और चैनल्स को 365 दिन प्रोग्राम करना होता है, तो साल में कोई 6 दफ़ा 10 दफ़ा हमारी बारी आ जाती थी। तो ये बात किसी हद तक मैं इस नोशन से इत्तफ़ाक़ करता था कि चलें अपना कंट्रीब्यूशन आप देते रहें, लेकिन शायद मुझे लगा कि ये इतना इफ़ेक्टिव तरीक़ा नहीं है, इसमें मेरा वक्त ज़्यादा ज़ाया होता है, 2 ढाई घंटे मेरे आने जाने में लग जाते हैं। और लोग जो है वो इस बात में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं कि फ़लाँ खाना कैसे बनता है, फ़लाँ चीज़, फ़लाँ मेकअप का जो सामान है वो कितने का आता है। ऐसा नहीं है हर तरफ, लेकिन बाय एंड लार्ज लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट कि यही नोशन थी। फिर ऐसा हुआ कि जब डिजिटल स्पेस आम होने की बात हुई, जब पॉडकास्ट का ज़माना आया, हर इंसान ने पॉडकास्ट शुरू कर दी कोविड और पोस्ट कोविड ज़माने में। अच्छी बात है, जितना ज़्यादा कंटेंट आए, लोग बात करें, बात होनी चाहिए। मुझसे मेरी टीम ने कई दफ़ा कहा कि वी शुड स्टार्ट वन पॉडकास्ट ऑफ आवर ओन, और इस आइडिया को मैं बहुत अरसे तक इससे माज़रत करता रहा, और इस माज़रत की वजह ये थी कि जो कंसिस्टेंसी रिक्वायर्ड है, जो रिसर्च रिक्वायर्ड है, जो एक इल्म रिक्वायर्ड है, मैं उससे खाली हूँ। और सच बात पूछिए कि इसमें कोई ह्यूमिलिटी नहीं थी, मैं आई मेंट दैट। लेकिन फिर दूसरी जानिब 2 और ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनकी बुनियाद पर, एक तो ज़ाहिर है अपनी टीम का मुसलसल इसरार, अपने काम को एम्प्लीफाई करने के हवाले से रिक्वायरमेंट्स, लेकिन दूसरी जानिब आप देखते हैं कि सतहीपन है एक, जिसका तूफ़ान है आपके आसपास, आपके चारों तरफ, चाहे वो मज़हबी मुकालमा हो, चाहे वो सियासी मुकालमा हो, चाहे वो समाज से मुताल्लिक़ कोई भी मुख्तलिफ़ जो इश्यूज़ हैं उन पर बात हो रही हो, तो हर तरफ शायद आई डोंट नो, मेरे पास इसका जवाब नहीं है कि ऐसा इंटायरली किस वजह से है, लेकिन आपको हर तरफ ऐसी ही सूरत हाल नज़र आती है। शायरी है तो उसके अंदर सतहीपन है, मज़मून निगारी है तो उसके अंदर सतहीपन। तो इसमें मुझे लगता यूँ है कि शायद आई डू नॉट क्लेम दैट आई हैव समथिंग वेरी सब्सटेंशियल टू ऑफ़र, लेकिन शायद यूँ हो सकता है कि सवाल किए जा सकें, अहम सवाल किए जा सकें, जो बुनियादी तौर पर ट्रिगर करें उन कॉन्वर्सेशन को, उस मुकालमे को जो थोड़ा सा एक रन ऑफ द मिल कंटेंट से हट के हो। इसलिए नहीं कि हमें यूनिक होने का शौक़ है, इसलिए कि शायद उनका ताल्लुक़, उस मुकालमे का ताल्लुक़ जो है वो हमारे मसाइल और उनके हल के साथ है। क्योंकि ये भी एक वजह है कि लोग अक्सर ये बात इसलिए भी नहीं करते कि जब आप कोई संजीदा बात करेंगे, जब आप कोई ऐसी बात करेंगे जिसका ताल्लुक़ जो है वो इंतहा पसंदी के साथ है, जिसका ताल्लुक़ जो है वो समाज में जो हमारे एटीट्यूड्स हैं जनरल, हमारे एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़नशिप के साथ है, या हमारी जनरल जो अंडरस्टैंडिंग है ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आवर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, उसके अंदर बहुत सा इल्ज़ाम हमारे सरों पे भी आता है, यानी कि सिटीज़न्स पर भी आता है, बहुत सा जो है वो इल्ज़ाम सियासी पार्टियों पे भी जाता है, बहुत से शिकवे जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ भी जाते हैं। और इस कठिन दौर में जहाँ पर हर तरह की पाबंदी है, सेंसरशिप का ज़माना है, नोबडी वांट्स टू इनवाइट एनी ट्रबल। सो हमें चूँकि ये मतलब अब शौक़ भी है और ये हमारी शायद मजबूरी भी है इन चीज़ों पर बात करना,
کیونکہ انہی ایشوز کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھا ہے، باندھ کے رکھا ہے اپنی خواہش کے ساتھ. تو یہی اس پوڈ کاسٹ کو سٹارٹ کرنے کا مقصد ہے کہ ہم ایک سنجیدہ مکالمہ کر سکیں. سنجیدہ مکالمے سے مراد میری یہ نہیں ہے کہ ہم ایک سوشلی کانسٹیپیٹڈ شکل بنا کے ان چیزوں میں بات کریں. میرے لیے ویسے بھی بڑا مشکل ہے کہ میں کسی بات کو بڑے سنجیدہ انداز سے اور بڑی سیریس شکل بنا کے کروں، لیکن کچھ ایشوز ہیں، کچھ باتیں ہیں جن پر بات کرتے ہوئے آپ کو بہرحال ایک سنجیدگی اپنے اوپر رکھنی چاہیے. لیکن پہلے حصے میں اب میرا ارادہ یہ ہے کہ پہلے حصے میں جس میں کوئی 12 کے قریب ایپیسوڈز ہیں ہم وہ کریں جو مختلف سماجی موضوعات جو میرے دل کے قریب ہیں ان پر ہم بات کریں. پھر اگلی جو 12 ایپیسوڈ ہیں ان میں میں چاہوں گا کہ میں ان دوستوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ بات کر سکوں جن کے ساتھ اگر قطع کلامی بھی تھوڑی ہو جائے تو چل جائے کام، جن کے ساتھ ذرا ہارٹ ٹو ہارٹ اگر کانورسیشن میں کچھ ایسی باتیں بھی آ جائیں جو ہمارے جو ڈیفائنڈ مورل سٹینڈرڈز ہیں اگر ان سے تھوڑی ڈیویٹ بھی کرتی ہیں، آئی وڈ ناٹ کیئر اباؤٹ دیٹ. لیکن یہ ہے کہ وہ باتیں دل سے دل تک ہوں گی، ہارٹ ٹو ہارٹ ہوں گی. آخری بات، شاید یہ کلپ بہت لمبا ہو گیا، آخری بات یہ ہے کہ اس کا نام کیا ہے اس پوڈ کاسٹ کا. اس پوڈ کاسٹ کا نام ہے جناب اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ. وائی اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ؟ یوزلی میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ہاں بہت سے ایشوز کے حوالے سے جو آرگینک رویے ریکوائرڈ ہیں، کنسسٹنسی ریکوائرڈ ہے، پرسسٹنس ریکوائرڈ ہے، وہ نہیں پائی جاتی. ہمیں لگتا ہے کہ 2 ہفتے پہلے فلاں دریا سے، سمندر سے 200 ٹن سونا نکل آیا، اب ہمارے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. ہمیں لگتا ہے کہ فلاں لیڈر اگر اس کو دے دی جائے حکومت 20 سال کے لیے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. ہمیں لگتا ہے بہت سی ایسی چیزوں کے حوالے سے. تو اسی طرح مذہبی یا سماجی موضوعات میں بھی ہمیں لگتا ہے کہ اگر ایسا ہو جائے میں یہ کر دوں تو میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، یا میری ساری نیکیاں جو ہے وہ صرف اس بات سے جو ہے وہ زائل ہو جائیں گی وغیرہ وغیرہ، بہت سی ایسی چیزیں. تو ایسی نوشن، ایسی اوور سمپلیفیکیشنز، اوور جنرلائزیشنز یا متھس جو ہیں جو سماج کو منفی طور پر متاثر کرتی ہیں، تو ہم ان پہ سوال اٹھاتے ہیں یا ہم ان کی بات کرتے ہیں کہ بھائی دوستو اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ. سو اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ از دا نیم آف دا پوڈ کاسٹ. آئی نو کہ تھوڑا سا لمبا ہے، کوئی 2-3 الفاظ پر مشتمل بھی نام رکھا جا سکتا ہے، بس اب ذہن میں آ گیا تو رکھ دیا. اصل بات تو اس میں ہونے والی گفتگو ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ گفتگو آپ کو پسند آئے گی. پسند آئے نہ آئے، شاید ایک کچھ کم از کم ایک سوچ کو ضرور ٹریگر کرے گی، انکویسٹیونیس کو ضرور فروغ دے گی. بڑا مشکل طریقے سے میں انکویسٹیونیس کہنے کی کوشش کرتا ہوں، بٹ آپ کے اندر ایک کیوریوسٹی کو جنم دے گی، اور کچھ نہیں کرے گی تو شاید ہو سکتا ہے کچھ موضوعات پہ آپ کو کنفیوز کرے اور آپ ان پہ مزید پڑھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں، ان پر مکالمے کی بات کریں. تو آئیے مل کے یہ مکالمہ شروع کرتے ہیں. بہت سے لوگوں نے شروع کر رکھا ہے، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن اس اچھے کام میں ایک اچھا کام اور صحیح، تاکہ 10-15-20 سال بعد جب ہم اس دور کو دیکھیں تو ہمیں یہ اندازہ ہو کہ ہم نے ہر اویلیبل پلیٹ فارم کو استعمال کیا ٹو میک تھنگس بیٹر. اور آئی ڈونٹ نو اف دیٹ میکس تھنگس بیٹر، بٹ ایٹ لیسٹ وی ڈڈ سم تھنگ دیٹ وی تھاٹ مائٹ contribute in positive social change. اینڈ if nothing else شاید یہ ایونٹ ہی ہو جائے ان لوگوں کا جو یہاں پہ آ کے بات کریں گے. تو پھر ملتے ہیں ایپیسوڈ میں اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ کے.